अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। फ्लड की तबाहकारियाँ पाकिस्तान में इस कदर बढ़ गई हैं, सैकड़ों लोग उससे हलाक हो गए हैं और एक मोहतात अंदाज़े के मुताबिक जो सिर्फ पानी का जो नुकसान है वो तकरीबन 5,000 अरब से ज़्यादा है। जो लोग इसके ज़िम्मेदार हैं वही इस पर तनकीद कर रहे हैं और हम भी उम्मीद लगा के बैठे हैं कि यही इसका हल ढूंढेंगे। बड़ी ये अलमनाक कहानी है और जो पर कैपिटा रिक्वायरमेंट है पानी की पाकिस्तानियों के लिए, उसमें 400 गुना कमी हो चुकी है और इस वक्त भी पानी की जो शदीद कमी वाले मुल्क हैं पाकिस्तान उनमें से एक है। 2025 में बताया जाता है कि ये बिल्कुल एक वाटर एमरजेंसी पाकिस्तान में लगा दी जाएगी। मुस्तकबिल की जो जंग है, हम तो ये समझते हैं भारत के साथ कश्मीर के मसले पर होगी, लेकिन बहुत सारे मामला फहम लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि मुस्तकबिल में जो भारत की और पाकिस्तान की लड़ाई होगी वो पानी पर होगी। अपने वीलॉग में मैं ये सारी तफसीलात आपको दूंगा और ये तारीख़ का दिन आज आप याद रखिएगा, इसलिए कि अभी जो मैं फ़िगर आपको दूंगा आप उससे हैरान रह जाएंगे, परेशान रह जाएंगे। पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जहाँ पर अपोजिशन या सियासतदान ये कहते हैं अगर कोई डैम बनाने की कोशिश की जाए तो कहते हैं मुल्क टूट जाएगा। दुनिया में जहाँ डैम बनते हैं वहाँ पर खुशहाली आती है, वहाँ पर तरक्की होती है और पाकिस्तान ये वाहिद मुल्क है जहाँ पर यह कहा जाता है कि अगर डैम बना दिया गया तो इससे पाकिस्तान टूट जाएगा। मैं कालाबाग डैम की बात कर रहा हूँ। पहले आज के दिन का सिर्फ आपको मैं फ़िगर दे दूँ कि तकरीबन 1,07,000 क्यूसेक पानी दरिया काबुल से पाकिस्तान के अंदर दाखिल होता है और जो कालाबाग बैराज है वहाँ पर दरियाए सिंध के पानी के साथ जब वो मिलता है तो उसकी अमाउंट बन जाती है तकरीबन 3,50,000 क्यूसेक। फिर उसके बाद जब ये पंजनत के मकाम पर आता है तो वहाँ पर चनाब और जेलम का पानी इसके साथ मिलता है और वो तकरीबन 95,000 क्यूसेक पानी है। तो इसका मतलब ये है कि 4,500 क्यूसेक अब ये गुद्दू बैराज से कोटरी तक तबाही फैलाएगा, पूरे सिंध में तबाह फैला रहा है। ये आप इमेजेस देखें, आप सोशल मीडिया पे देख सकते हैं फ्लड ने किस तरह लोगों को बेघर कर दिया है, लोगों के बच्चे उनके हाथों से बह गए हैं, देहात के देहात जो हैं वो सफ़ा हस्ती से मिट गए हैं और ये तबाही फैलाता हुआ पानी कोटड़ी के बाद ये समंदर में जाकर गिरता है। अब ये जो पानी है इसकी कीमत कितनी है जो हर साल पाकिस्तान ज़ाया करता है। पाकिस्तान हर साल जो पानी ज़ाया करता है, ज़ाया इसलिए मैं कह रहा हूँ कि हमारे पास कोई डैम नहीं है, हमारे पास कोई रिजर्वायर्स नहीं है जहाँ पर हम ये पानी महफूज कर लें। एक साल में जो पानी हम समंदर में फेंकते हैं, जो ज़ाया हो जाता है, जो हम स्टोरेज नहीं कर सकते, उसकी अमाउंट बनती है $22 बिलियन। सारे पाकिस्तानी जो बाहर हैं वो इस बात को समझते हैं कि हमारा जो फॉरेन रेमिटेंस है वो कितना होता है। तो $22 बिलियन सालाना का पानी हम ज़ाया करते हैं। रुपयों को अगर आप रुपयों में तकसीम करें तो ये 5,200 अरब रुपया बनता है और पाकिस्तान का पिछले साल का जो टैक्स कलेक्शन का जो टारगेट था वो 6,000 अरब से थोड़ा ज़्यादा था। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि हम अगर वो पानी जो सिर्फ इस साल अब ये जो तबाहियाँ फैला रहा है, अगर ये हम सेव कर लेते, कालाबाग डैम अगर ये बन 5 साल में ये बन सकता है, अगर ये बन जाता तो गंदम के लिए, दूसरी फसलों के लिए कहीं पर भी कोई पानी की कमी नहीं होनी थी और पाकिस्तान अपनी सारी जो फर्टाइल लैंड है उसको इस्तेमाल कर सकता था ज़राअत के लिए। अब दूसरा फिगर मैं आपको देता हूँ जिस पर आप परेशान हो जाएंगे। जब पाकिस्तान बना था तो तकरीबन 6,000 क्यूबिक मीटर एक पाकिस्तानी के लिए पानी अवेलेबल था पाकिस्तान में। अब इस वक्त उसकी अमाउंट तकरीबन 1,000 क्यूबिक मीटर रह गई है, यानी ये 400 से 450% इसमें कमी हो गई है और इस वक्त पाकिस्तान पानी की कमी का शिकार ममालिक हैं उस लिस्ट में चौथे नंबर पर आता है। यही सूरत हाल जो जारी रही तो 2025 में तकरीबन 900 कुछ क्यूबिक मीटर रह जाएगा पानी एक पाकिस्तानी के लिए, यानी पर कैपिटा एमरजेंसी डिक्लेयर करना पड़ेगी आपको पानी की। और बस जैसा मैंने कहा कि आपकी अगली जो लड़ाई है वो पानी पर होगी। अब जो इस वक्त हमारी जो वाटर स्टोरेज कैपेसिटी है
اس کا بھی میں آپ کو بتا دوں کہ 5 لاکھ ٹن سلت یعنی جو ریت ہے وہ منگلا اور تربیلا ڈیلی ان دونوں ڈیمز میں جمع ہوتی ہے۔ جب سے یہ ڈیم بنے ہیں 12% ان کا جو سٹوریج کیپیسٹی ہے وہ کم ہو گئی ہے بیکاز آف دیٹ سیل۔ جو اوریجنل پلان تھا اس میں کالا باغ ڈیم کے بننے سے ان دونوں ڈیمز کی جو لائف ہے اس میں 20-25 سال کا اضافہ ہونا تھا، لیکن کیونکہ کالا باغ ڈیم نہیں بننے دیا، اور اب جو کروشل حصہ ہے جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہا ہوں، کالا باغ ڈیم نہیں بنا سیاست کی وجہ سے۔ اس میں سب سے بڑی جو اپوزیشن تھی وہ ANP کی اپوزیشن تھی۔ ان کا یہ خیال تھا کہ 25-30 ہزار لوگ ڈسپلیس ہو جائیں گے نوشہرہ کے، ان کی جو کانسٹیچوئنسی ہے وہ ختم ہو جائے گی، ان کی سیاست ختم ہو جائے گی۔ تو بیگم نسیم ولی خان نے ایک یہاں پر اسلام آباد کے سیمینار میں کہا کہ اگر ہمیں کوئی یہ کہے کہ کالا باغ ڈیم بنانے سے پاکستان کو سونے کا ایک پہاڑ مل جائے گا، یعنی اتنا فائدہ ہوئے گا، پھر بھی ہم کالا باغ ڈیم نہیں بننے دیں گے۔ اور پھر اس کے بعد پیپلز پارٹی شروع میں تو کالا باغ ڈیم کی بات کرتی تھی، لیکن اس کے بعد ان کا ایک منافقانہ رد عمل سامنے آیا اور انہوں نے بھی یہ کہہ کر کالا باغ ڈیم کی مخالفت کرنا شروع کر دی کہ اس پہ کنسنسس ڈیولپ کریں، بس کنسنسس ڈیولپ ہوگا تو پھر ہی سب کچھ ہوگا۔ 22 کروڑ لوگ بھوکے مر جائیں، فلڈ میں مر جائیں، لیکن 30-40 ہزار افراد کی جو ڈسپلیسمنٹ ہے جن کو متبادل زمین دی جائے گی، زیادہ ذرائع دیے جائیں گے، لیکن ANP کے جو باچا خان کا خاندان ہے اس کی کنسٹیچوئنسی میں فرق پڑ سکتا ہے، تو یہ نہیں ہو سکتا۔ اور آصف علی زرداری جس مشن پہ ہیں وہ تو چند امیر لوگ جو ہیں طاقت کے بل بوتے پر آئے ہیں پاکستان کی پارلیمنٹ میں، اور وہ انہی کو پاکستان سمجھتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں بس یہ ہم لوگ جو یہ 15-20 نواب ہیں، سردار ہیں، کرپشن کا مال لوٹا ہوا ہے، ہر چیز کو خرید سکتے ہیں، جو کچھ بھی ہوگا وہ ہمارے کنسنسس سے ہی ہوگا، اور یہی پاکستان کا فیوچر ہے۔ تو انہوں نے ڈیم نہیں بننے دیے، اور مشرف کے پاس ایک موقع تھا لیکن اس نے بھی زیادتی کی پاکستان کے ساتھ اور کالا باغ ڈیم نہیں بنایا۔ آج یہ جو تباہی ہے، ہر طرف جو پانی دیکھیں، جو ہمیں پانی ملتا ہے اس کا 80% جو سورس ہے وہ مونسون کی بارشیں ہیں، اور ہمارے پاس کوئی سٹوریج کرنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، کوئی ریزروائر نہیں ہے۔ جو ڈیم ہیں وہ بھی اس فلڈ کی وجہ سے ٹوٹتے ہیں، لوگ بھی مرتے ہیں، فصلیں بھی برباد ہوتی ہیں، اور اگر یہ پانی ہم محفوظ کر لیتے تو ایک تو اس نقصان سے بچا جا سکتا تھا، اور دوسرا پاکستان کی ایگریکلچر میں ایک بہت نمایاں اس میں فائدہ ہو سکتا تھا۔ اب اس پہ سیاست بہت ہو رہی ہے، اور اس وقت شہباز شریف صاحب کی بھی ویڈیوز آ رہی ہیں۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ جناب وہ ویڈیو غلط ہے، لیکن اور انہوں نے بہت تنقید کی ہے ARY پر، کہا کہ جی یہ فیک ویڈیو ہے، سائبر کرائم کو ہم نے دے دی ہے۔ مریم اورنگزیب کی کسی بات پر میرا دل ہی نہیں کرتا یقین کرنے کو۔ یہ اتنے جھوٹے مکار لوگ ہیں، انہوں نے اتنا جھوٹ بولا ہے کہ یہ یعنی ان پر کوئی بندہ، ان پر کسی پر بھی کوئی بندہ یقین کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو جو ان کے الزامات ہیں میرا نہیں خیال کہ ان میں حقیقت ہے، لیکن اور یہ ہمیں پتہ ہے کہ شہباز شریف صاحب ایک بہت شو باز قسم کے آدمی ہیں۔ بارش میں، فلڈز میں وہ بڑے لمبے لمبے بوٹ پہن کر تو وہ چلے جایا کرتے تھے، باتیں بھی جس طرح سے وہ کرتے ہیں، ایک بڑا مینٹلی ریٹارڈڈ آدمی وہ لگتے ہیں، جس طرح وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں کہ وہ گلیاں ہو جائیں سنجیاں مرزا یار پھرے، میمز بنی ہوئی ہیں سوشل میڈیا پہ، مذاق ہے۔ لیکن آج مریم اورنگزیب نے کہا جی کہ یہ جعلی ویڈیو ہے۔ اب یہ جو میڈیا نے جب شور مچایا، سوشل میڈیا نے شور مچایا، تو اس کے بعد پھر جا کر یہ وہاں پر وزیر اعظم گئے اور دوسرے لوگ گئے، لیکن صورتحال بڑی گمبھیر ہے، اور یہ جو سیاستدان ہیں یہی بنیادی طور پر اس کے ذمہ دار ہیں جنہوں نے یہ سب کچھ کیا، اور انہی سے ہی ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں فائدہ ہوگا۔ بالکل کچھ نہیں ہونے والا، اور یہ لاس رہتا ہے ہر سال جب فلڈ آتا ہے تو اس طرح کی بات ہوتی ہے۔ کچھ پالیٹکس کی بات کر لیتے ہیں، کچھ سیاسی بلیک میلنگ کی بات کر لیتے ہیں۔ تو ہم بیسیکلی انہی لوگوں سے سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے مسائل کا وہ حل ڈھونڈیں گے جو بنیادی طور پر ان مسائل کے ذمہ دار ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، جلد ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔